Dr. Wise, the channel for true story lover. अनोखा एडवेंचर किस्त नंबर 4। यहां से नीचे की जानिब ढलवान बहुत ज्यादा थी। जब मैं नीचे गिरा तो कितने ही पिल लुढ़कता चला गया और फिर जोरदार आवाज के साथ किसी चीज से टकरा कर रुक गया। एक कोमल भाग कर आ, ये कौन लड़का नीचे गिरा है? ये आखिरी आवाज मेरे कानों से टकराई थी और फिर मुझे कुछ याद ना रहा। अब आप आगे पढ़िए। जिस वक्त मेरी आंख खिली मैंने खुद को फर्श पर लेटे हुए पाया। अब मेरे जिस्म पर कमीज नहीं थी, सिर्फ शलवार थी और पूरे बदन पर कोई तेज बो वाली करीम सी लगी हुई थी। मेरी कमर के नीचे खजूर की चटाई थी और ऊपर लकड़ियों और सरकंडों से बनी हुई छत थी जिसकी ऊंचाई ज्यादा नहीं थी। इस झोंपड़ी नुमा कमरे के दरवाजे की जगह पुराना सा कपड़ा लटकाया हुआ था जिसके सुराखों से तेज रोशनी छन छन कर अंदर आ रही थी। मुझे अंदाजा हुआ कि दोपहर का वक्त था। कुछ देर में लेटा सोचता रहा कि मैं कहाँ पर हूँ। फिर मुझे एक करके सब बातें याद आने लगी और मेरा सर चकराना शुरू हो गया। इतना कुछ हो गया था और मैं जिंदा भी बच गया था, लेकिन मैं इस वक्त कहाँ पर हूँ? ये ख्याल आते ही मैं उठकर बैठ गया। उठने की वजह से कमर में काफी ज्यादा दर्द निकली और मैं करा कर रह गया। इसी वक्त दरोजी का पर्दा हटा और एक बूढ़ा अंदर दाखिल हो गया। इसकी उम्र 60 साल से कम नहीं थी। वो भी मेरी तरह सिर्फ शलवार में मलबूस था, बल्कि शलवार की जगह उसके तहबंद बांधी हुई थी जो काफी पुरानी और मैली लग रही थी। बूढ़े का रंग सांवला, छोटी छोटी दाढ़ी, बड़ी सी मूंछें और आंखों का रंग जर्द था। वो मेरे पास आकर खड़ा हो गया और उर्दू और सिंधी के मिले जले लहजे में बोला कि तुम्हारी तबीयत कैसी है लड़के? अभी तुम मत उठो, तुम्हारी कमर और चेहरे पर चोट आई है। मैंने इससे पूछा कि मैं कहाँ हूँ। उसने गौर से मेरी जानिब देखा और कहने लगा कि तुम इस वक्त हमारे कबीले में हो। शुक्र करो तुम जिंदा बच गए हो। पानी? मुझे थोड़ा सा पानी मिलेगा? मैंने अपने खुश्क हल्क पर हाथ फेरते हुए कहा। तो इस बूढ़े ने वहीं बैठे आवाज लगाई, कोमल, पानी लेकर आओ। लड़के को होश आ गई है। बूढ़े के मुंह से कोमल का नाम सुनकर मुझे एकदम से याद आया कि जब मैं ढलवान से नीचे गिरा था तो इस वक्त भी किसी लड़की ने कोमल को पुकारा था। और फिर कोमल पर्दा हटाकर अंदर आ गई। वो लंबे कद और गंदुमी रंग की पुरकशिश लड़की थी। इसकी आंखें बड़ी बड़ी लेकिन गहरे काले रंग की थीं। एक नज़र में मुझे इतना ही मालूम हो सका था। इसके हाथ में प्लास्टिक का कदरे साफ बर्तन था जिसमें पानी भरा था। उसने बर्तन मेरे आगे कर दिया। मैंने इसके हाथ से बर्तन झपटा और नदीदों की तरफ गटागट पीने लगा। बेसब्री की वजह से कुछ पानी तो नीचे ही गिर गया था। मैंने बर्तन खाली करके कोमल को पकड़ाया तो वो मुस्कुराते हुए बाहर निकल गई। शायद इसको मेरे पानी पीने के अंदाज पर हंसी आई थी। कुछ देर में यूं ही बैठा रहा और फिर बूढ़े के कहने पर लेट गया। तुम्हारा नाम क्या है नौजवान? उसने गहरी नज़रों से मेरा जायजा लेते हुए पूछा तो मैंने इसे अपना नाम बता दिया। उसने पूछा कि कहाँ से आए हो और कहाँ जाने का इरादा था। मैंने मुख्तसर अल्फाज में इसे सारी सूरत हाल बता दी। वो गौर से मेरी बातें सुन रहा था। जब मैं खामोश हुआ तो कहने लगा कि ये सहरा तो भटकने वालों के लिए मौत है। तुम जिंदा बच गए हो, बड़ी बात है। मेरी दोनों टाहें सब्जी काटने खेतों में गई हुई थीं। जब उन्होंने तुमको ऊंचे टीले से नीचे गिरते हुए देखा तो वो भागती हुई मेरे पास आए और मैंने कबीले के चंद नौजवानों को साथ लेकर तुमको वहां से उठाया और यहां अपनी झोंपड़ी में ले आया। तुम्हें देखते ही मैं समझ गया था कि तुम कोई भटके हुए मुसाफिर हो। तुम्हारे मुंह में पानी टपकाने के बावजूद भी जब तुमको होश ना आई तो मुझे मालूम हो गया कि तुम जख्मी हुए हो। मेरी छोटी बेटी रमशा बता रही थी कि तुम नीचे आते हुए जोर से दरख्त के साथ टकराए थे। फिर मैंने तुम्हारे जिस्म पर एक खास करीम का लेप कर दिया जिससे तुम्हारे दर्द को अफाका हुआ होगा, लेकिन फिर भी तुम सारी रात बेहोश रहे हो और आज दोपहर को तुमने आंखें खोली हैं। ऊपर वाले का शुक्र है तुम बच गए हो। जब बूढ़े ने ऊपर वाले का शुक्र कहा तो मुझे शक हुआ कि क्या ये मुसलमान है। अगर मुसलमान होता तो अल्लाह का शुक्र भी कह सकता था, लेकिन इससे बरा रास्त ये बात पूछने की मुझ में हिम्मत नहीं थी। वो कौन था, किया था? जैसा भी था उसने मेरी जान बचाई थी और मेरा मोहसिन था। फिर भी मुझे जो बात बेचैन कर रही थी वो ये थी कि मैं इस वक्त कहाँ पर हूँ, अपने घर और अपने शहर से कितना दूर हूँ।
جب میں نے دوبارہ یہ سوال بوڑھے سے پوچھا تو اس نے بتایا کہ تم اس وقت سنیاسی قبیلے کے مہمان ہو۔ یہ قبیلہ میرے شہر صادق آباد سے بہت دور انڈیا کے بارڈر کے بالکل پاس بستا تھا اور چھوٹی چھوٹی درجنوں جھونپڑیوں پر مشتمل تھا۔ ان لوگوں کا طرز زندگی مہذب نہیں تھا، یہ لوگ مسلمان بھی نہیں تھے بلکہ ان کا کسی مذہب سے کوئی تعلق نہیں تھا، اور مجھے جہاں تک معلوم تھا سنیاسی لوگ ہر طرح کے جنگلی جانور یہاں تک کہ کتے بلیاں بھی شوق سے کھا جاتے تھے۔ یہ سب جان کر مجھے کراہت سی محسوس ہونے لگی تھی، لیکن میں اس وقت مجبور تھا، اور اس بوڑھے کے بقول جس کا نام ناشی بابا تھا، میں اکیلا اپنے گھر بھی نہیں جا سکتا تھا کیونکہ یہ جگہ میرے شہر سے 30 کلومیٹر دور تھی اور میں پتہ نہیں یہاں تک کیسے آن پہنچا تھا۔ سارا راستہ ریگستان سے ہو کر گزرتا تھا اور میں اکیلا دوبارہ موت کے منہ میں جانا بھی نہیں چاہتا تھا، کم سے کم جب تک مجھے راستے کا ٹھیک سے علم نہ ہو جاتا، اور پانی کا انتظام تو اس سے بھی زیادہ ضروری تھا۔ وہ بوڑھا یعنی ناشی بابا مجھے آرام کرنے کا کہہ کر کھیتوں میں چلا گیا تھا اور میں قمیض پہن کر وہیں پر لیٹ کر وقت گزاری کرنے لگا۔ ویسے بھی کمر میں چوٹ لگنے کی وجہ سے اٹھنے اور چلنے پھرنے میں دقت تھی، اور میری جو حالت ہو چکی تھی اس میں مجھے آرام کی کافی ضرورت تھی، لیکن میں اپنے گھر والوں کے لیے پریشان تھا۔ وہ یقیناً مجھے ہر جگہ ڈھونڈ رہے ہوں گے۔ پھر مجھے اپنے دونوں ساتھیوں کا خیال آیا تو میرا دل بے چین ہو گیا۔ میں تو زندہ بچ گیا تھا لیکن ان کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتا تھا۔ ناشی بابا نے مجھے بتایا تھا کہ اس صحرا میں ان کے ساتھیوں کو کئی بار مسافروں کے ڈھانچے ملے ہیں۔ یہ خونی ریگستان ہے جو مسافروں کی جان لینے میں ذرا بھی دیر نہیں کرتا۔ میں نے دل میں اپنے دوستوں کی زندگی کے لیے دعا کی اور جیب میں ہاتھ ڈال کر موبائل باہر نکال لیا جو ابھی تک میرے پاس تھا۔ سگنل تو اس پورے علاقے میں یوں غائب تھے جیسے گدھے کے سر سے سین، لیکن بیٹری کافی چارج تھی کیونکہ استعمال نہیں کیا تھا۔ میں ایسے ہی گیلری کھول کر اپنی فیملی اور دوستوں کی تصویریں دیکھ کر ان کو یاد کرنے لگا۔ اچانک کومل پردہ ہٹا کر جھونپڑی میں آ گئی۔ اس کے ہاتھ میں کھانے والی ٹرے تھی۔ کھانا میرے قریب زمین پر رکھتے ہوئے وہ بولی کہ بابا کہہ کر گئے تھے آپ کو کھانا دے دوں۔ اچانک کومل کی نظریں میرے موبائل پر پڑیں تو وہ حیران ہو گئی۔ یہ کیا چیز ہے جی؟ اس نے حیرت اور دلچسپی سے موبائل کی سکرین کو دیکھتے ہوئے پوچھا تو میں اس سے بھی زیادہ حیران ہوا کہ ان لوگوں نے آج تک شاید موبائل دیکھا ہی نہیں تھا۔ میں نے اس کو موبائل کے بارے میں بتایا اور اپنے گھر والوں اور دوستوں کی تصویریں دکھائیں تو وہ حیرت سے منہ پھاڑے سب کچھ دیکھتی رہی۔ اس نے پرجوش ہو کر اپنی چھوٹی بہن رمشا کو بھی جھونپڑی میں بلا لیا تھا۔ رمشا بھی کومل کی کاپی تھی، بس عمر میں 2-3 سال چھوٹی تھی۔ مجھے ڈھلوان سے نیچے گرتے سب سے پہلے رمشا نے ہی دیکھا تھا اور پھر کومل کو آواز لگائی تھی۔ اب وہ دونوں بہنیں دلچسپی سے میرے موبائل میں تصویریں دیکھ رہی تھیں۔ میں نے موبائل کا کیمرہ کھول کر دونوں بہنوں کی تصویر بنا کر ان کو دکھائی تو وہ اتنی حیران ہوئیں کہ مجھے ہنسی آ گئی، پھر وہ شرما گئیں۔ کومل بولی کہ اب کھانا کھا لو، ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ میں نے برتن اٹھا کر دیکھا تو کسی جانور کا بھنا ہوا گوشت تھا۔ مجھے کراہت محسوس ہونے لگی اور میں پوچھ ہی لیا کہ کیا یہ بلی کا گوشت ہے یا گیدڑ کا؟ کومل جلدی سے بولی کہ یہ جنگلی خرگوش کا گوشت ہے اور بابا نے رات ہی شکار کیا تھا۔ خرگوش کا سن کر میرے منہ میں پانی بھر آیا اور پھر میں نے ڈٹ کر کھانا کھایا، اور جب دونوں بہنیں خالی برتن اٹھا کر واپس چلی گئیں تو میں دوبارہ لیٹ گیا۔ پیٹ میں کھانا جاتے ہی مجھے نیند نے آن گھیرا تھا اور میں بے خبر ہو کر سو گیا۔ جس وقت میری آنکھ کھلی جھونپڑی میں اندھیرا چھایا ہوا تھا جس کو چھوٹی سی لالٹین سے کم کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ یہ لالٹین شاید کسی جانور کی چربی کے تیل سے جل رہی تھی جس کی عجیب سی ناگوار بو ہر طرف پھیلی ہوئی تھی۔ میں اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اب میری طبیعت کافی بہتر تھی اور میں خود کو تازہ دم محسوس کر رہا تھا۔ میں جھونپڑی سے باہر نکل آیا۔ یہ چھوٹا سا گھر تھا جس میں اس طرح کی 2 اور بھی جھونپڑیاں بنی ہوئی تھیں۔ ناشی بابا باہر صحن میں چارپائی ڈالے تمباکو پھونک رہا تھا۔ کومل اور رمشا شاید کچھ پکانے میں مصروف تھیں۔ ایک تو مجھے بھوک نہیں تھی، دوسرا میں نے سوچا ہوا تھا کہ جب تک بھی یہاں رہوں گا کھانا بہت کم اور ضرورت پڑنے پر کھاؤں گا، کیونکہ یہ لوگ جو کچھ کھاتے تھے مجھے سوچ کر ہی الٹی آنے لگتی تھی۔ ناشی بابا نے مجھے اپنے قریب بٹھا کر تمباکو کی آفر کی، لیکن میں نے مسکراتے ہوئے منع کر دیا۔ مجھے ایسی کوئی عادت نہیں تھی۔ دونوں لڑکیاں آتے جاتے دلچسپی سے مجھے دیکھ رہی تھیں۔ جب کھانا کھانے کی باری آئی تو میں نے بھوک نہ ہونے کا کہہ کر منع کر دیا، لیکن جب چاولوں کی خوشبو ناک میں چڑھی تو میں خود کو روک نہ پایا
और पेट भर कर चावल खाए जो काफी मजे के बने थे। खाने से फारिग होकर नाशी बाबा कहने लगा कि मेरे साथ बाहर चलूं, आज रात चांद की 14वीं है और हमारे कबीले में शिकारी मेला लगा हुआ है। मैंने पूछा कि ये शिकारी मेला क्या होता है। नाशी बाबा ने बताया कि हमारे कबीले का रिवाज है, हर चांद की 14वीं रात को शादी के ख्वाहिशमंद नौजवान शिकार मार कर लाते हैं। जिसका शिकार सबसे अच्छा हो, इसकी शादी इसकी मनपसंद लड़की से कर दी जाती है। आज रात भी कबीले के बाहर खिले मैदान में शिकार मेला सज चुका था। मेरे लिए ये दिलचस्प बात थी। मैं देखना चाहता था कि यहाँ पर नौजवान कैसा शिकार करते हैं और आज रात का शिकार तगड़ा होगा। नाशी बाबा ने मुझे एक चादर पकड़ाते हुए कहा कि इसे अपने चारों जानिब लपेट लो। मैं नहीं चाहता कि हर कोई तुम्हें देखकर तुम्हारे बारे मैं सवाल पूछे। मैंने खुद को चादर में छुपा लिया और नाशी बाबा के साथ चल पड़ा। जल्द ही हम झोंपड़ियों के कबीले से बाहर एक खिले मैदान में पहुंच चुके थे। यहाँ पर खासा रश था। हर उम्र के मर्दों के साथ औरतों और बच्चों की तादाद भी काफी ज्यादा थी। अब हम एक बड़े से दायरे के पास पहुंच चुके थे। थोड़ी देर बाद कबीले के नौजवान एक एक करके अपने शिकार को कंधों पर लाद कर लाने लगे और एक जगह जमा करते गए। अच्छे और बड़े शिकार का फैसला आखिर में कबीले के सरदार ने करना था, जो अभी तक नहीं आया था। ये दिलचस्प तमाशा जारी था कि एक 15-20 साल का लड़का भागता हुआ आया। इसकी सांस फूली हुई थी और आंखें खौफ के मारे ऊपर को चढ़ गई थीं। इसने लोगों के करीब पहुंचकर बुलंद आवाज से कहा कि माखे की लाश करीबी झाड़ियों में पड़ी है। किसी दरिंदे ने इसका नरखुर्रा चबा डाला है। ये सुनते ही हर तरफ चीखो पुकार मच गई। जारी है।